बुलेटिन के आगाज में आपको बताएं कि गोश्त के भाव दाल शहरियों के लिए नया वबाल। दालों की बढ़ती कीमतों ने महंगाई के तमाम रिकॉर्ड तोड़ दिए हैं। दाल माश 400 रुपए किलो तक पहुंच गई है। दाल मूंग 270 रुपए, दाल मसूर 250 रुपए किलो में दस्तयाब है। चने की दाल भी 220 रुपए किलो तक जा पहुंची है। शहर में आटे की कीमतों में कमी नहीं आ सकी। सरकारी कीमतों पर अमल दरामद के बरअक्स मनमानी कीमतों पर आटे की फरोख्त का सिलसिला उरूज पर पहुंच गया। शहर कायद में आटे की कीमत में कमी ख्वाब बन गई। 2.5 नंबर आटा रिटेल में 105 से 110 रुपए फी किलो तक और फाइन आटा 125 से 140 रुपए किलो तक फरोख्त हो रहा है, जबकि चक्की आटा 130 से 140 रुपए किलो तक दस्तयाब है। आटे की फी किलो सरकारी कीमत 95 रुपए है, जबकि चक्की आटे की सरकारी कीमत 105 रुपए फी किलो मुकर्रर है। दुकानदारों का कहना है कि फ्लोर मिल्स सरकारी सतह पर फराम करदा गंदम से 2.5 नंबर आटा कम, जबकि फाइन आटा और मैदा ज्यादा तैयार कर रहे हैं। गंदम की किल्लत से भी आटे की कीमत में कमी नहीं आ सकी। आटे की प्रोडक्शन कम है, फाइन और मैदे की ज़्यादा है। ये अंधा भी समझेगा कि उसका रेट 120 है, उसका रेट 95 है। तो वो बनाते ही वो है 120 वाला, जिसमें उसको फ़ायदा हो ना। ये तो गवर्नमेंट का काम है, जो गंदम दिया है तो आदमी मैदा या फाइन बेकरियों की ज़रूरत है या पराठे होटलों की ज़रूरत है। आटा तो हर इंसान की ज़रूरत है ना। तो जो गंदम दी गई है तो उसे आटा बनना चाहिए, मैदा फाइन बनना चाहिए। महंगाई के आगे बेबस शहरी कहते हैं कि मौजूदा अबतर माशी सूरत हाल ने कस्मा पुरसी की हालत में मुब्तला कर दिया है। जो मेरी सैलरी है उसमें से मैं नहीं खुशहाल हूँ। मैं आटा भी नहीं ले पाता हूँ, राशन भी नहीं ले पाता हूँ। मेरे बच्चे हैं, एक छोटी बच्ची है, हार्ट की पेशेंट है, उसका इलाज नहीं करा पाता हूँ। महंगाई इस कदर बढ़ गई है कि आटा तो वैसे ही बंदों की रेंज से बाहर निकल गया भाई। 3 गुना ज़्यादा कीमत हो चुकी है आटे की। शहरियों का हुकूमत से मुतालबा है कि महंगाई की शरह को कम किया जाए और सरकारी कीमतों पर आटे समेत अशिया ज़रूरी फरोख्त को यकीनी बनाया जाए। कैमरामैन सज्जाद रईस के साथ वसीम इफ्तिकार, सिटी 21। मलीर खोखरा पार फिरदौस फुटबॉल ग्राउंड ज़बू हाली का शिकार हो गया। ग्राउंड में अब फुटबॉल मैचेस की बजाय तकरीबात के लिए टेंट लगाए जा रहे हैं। इंतजामिया की अदम तवज्जो के बायस खोखरा बार फुटबॉल ग्राउंड तबाही के दहाने पर पहुंच गया है। ग्राउंड में खेलों की सरगर्मियां तो नहीं होती, लेकिन शादियों के लिए टेंट लगा दिए जाते हैं। ग्राउंड की बाउंड्री वॉल पर लगाई गई ग्रिल भी गायब कर दिए गए हैं। असल में ये पहले बहुत अच्छा ग्राउंड हुआ करता था, तमाम एतराफ़ में इसकी ग्रिल्स होती थी। और जिस इलाके में आप खड़े हैं ये है मकबूजा खोखरा पार, ठीक है ना। इसमें कोई भी तवज्जो नहीं है, ना डीएमसी की, ना केएमसी की, ना किसी और की। इलाका मकीनों का कहना है कि ग्राउंड की अबतर हालत के बायस बच्चे सेहतमंद सरगर्मियों से महरूम हैं। इसको लोग अपने अपने मकासद के लिए इस्तेमाल करते रहते हैं, बच्चों के खेलने के लिए। ये हालांकि ग्राउंड था, यहाँ डिपार्टमेंटल टूर्नामेंट होते थे, ये लाइटें लगी हुई थी, ग्रिल्स लगे हुए थे, बहुत अच्छा एक ये प्ले ग्राउंड था। लेकिन वक्त के साथ साथ इस पे तवज्जो हटती गई। मलीर खोखरा पहाड़ के इलाके मकीनों का मुतालबा है कि इस ग्राउंड को असल शक्ल में बहाल किया जाए ताकि इलाका के बच्चे खेलों की सरगर्मियों में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लें। कैमरामैन गुलफाम शेख के साथ मोहम्मद अम्माद, सिटी 21। चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट की सरबराही में अदालतों की सिक्योरिटी से मुतालिक इजलास हुआ, जिसमें अदालतों की सिक्योरिटी में इजाफे का फैसला किया गया। सिंध हाई कोर्ट समेत दीगर अदालतों की सिक्योरिटी से मुतालिक चीफ जस्टिस अहमद अली एम शेख की सरबराही में अहम इजलास हुआ। इजलास में आईजी सिंध गुलाम नबी मेमन, महकमे दाखिला और रेंजर्स हुक्काम ने शिरकत की। इजलास में अदालतों की सिक्योरिटी में इजाफे और जवान कमांडोज की तैनाती का फैसला किया गया। आईजी सिंध गुलाम नबी मेमन ने मीडिया को बताया कि हम टेक्नोलॉजी बेस्ड सिक्योरिटी पर तवज्जो दे रहे हैं। दुनिया भर में सिक्योरिटी के मसाइल टेक्नोलॉजी की मदद से हल किए जा रहे हैं। साबिक वफाकी वज़ीर कानून और MKM पाकिस्तान के रहनुमा बैरिस्टर फ़रोग नसीम ने नया पेंडोरा बॉक्स खोल दिया है। बल्दियाती इलेक्शन की हैसियत पर भी सवालात उठा दिए हैं। सिटी 21 से खुसूसी गुफ्तगू में फ़रोग नसीम ने कहा है कि सिंध हुकूमत ने हल्का बंदियों का नोटिफिकेशन वापस ले लिया था। कराची बल्दियाती इलेक्शन की कोई हैसियत नहीं है। मज़ीद जानेंगे इस हवाले से अपने नुमाइंदे शुएब मुख्तार से, बताइएगा। पर हमारे साथ आज बात करने के लिए मौजूद हैं बैरिस्टर फ़रोग नसीम। सबसे पहले तो हम इनसे बात करेंगे और पूछेंगे कि सर ये बताइएगा, अदालती कार्रवाई कहां तक पहुंची है? आप लोगों ने हल्का बंदियों के मामले पर अदालत से भी रुजू किया, तो ये कार्रवाई कहां तक पहुंची है? देखिए, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने हमें एक रिलीफ दिया है और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने ये कहा है कि हम असर-ए-नौ गवर्नमेंट ऑफ सिंध से सेक्शन 10(1) है सिंध लोकल गवर्नमेंट एक्ट का 2013 का, उसमें हम रुजू करें और उसके बाद ECP से रुजू करें सेक्शन 10(2) जो है SLGA का, उसमें।
تو ہم نے پہلے سندھ گورنمنٹ سے رجوع کیا ہے اور سندھ گورنمنٹ نے جو وہ تمام حلقہ بندیاں تھیں جو 31/12/2021 کو ہوئی تھیں وہ نوٹیفیکیشن انہوں نے واپس لے لیے. تو یعنی کسی قسم کی حلقہ بندیاں جو ہیں وہ انٹیکٹ نہیں تھیں. تو پھر یہ الیکشن کیسے ہو گئے؟ تو یہ دیز الیکشنز آر اے نلٹی. یہ الیکشنز ہیں ہی نہیں، یعنی یہ الیکشنز ہیں وداؤٹ اینی ڈیلیمیٹیشن، وداؤٹ اینی کانسٹیٹونسیز. تو اگر کانسٹیٹونسیز ہی نہیں ہے 10-1 کی تو پھر الیکشن تو نہیں ہو سکتے. یعنی الیکشن ہوتے ہیں کانسٹیٹونسیز پہ. تو کانسٹیٹونسیز کا نوٹیفیکیشن جو ہے وہ ڈی نوٹیفائی کر دیا گورنمنٹ آف سندھ نے. تو الیکشن تو نہیں ہو سکتے. تو یہ الیکشن کمیشن نے ود ڈیو رسپیکٹ ایٹ مائی ہائیسٹ کمانڈ یہ کیسے الیکشن ہو گئے؟ تو یہ الیکشن جو ہے از وداؤٹ اے کانسٹیٹونسی، اٹس اے نلٹی، اٹس اے وائڈ. میرے خیال میں کالعدم بھی قرار دیے جا سکتے ہیں، لیکن جو عوام کی عدالت ہے اس نے یہ تمام جو حلقہ بندیاں ہیں اور تمام جو یہ الیکشنز ہوئے ہیں لوکل باڈیز کے ان کو ریجیکٹ کر دیا ہے. اور اسی طرح ریجیکٹ کیا ہے کہ ٹرن آؤٹ بالکل آپ سمجھے نہ ہونے کے برابر تھا. اور یہ ایم کیو ایم کی بوائیکاٹ جو ایم کیو ایم نے کیا اسی وجہ سے اتنا کم ٹرن آؤٹ تھا. جی بالکل، ان کا یہی کہنا تھا. حلقہ بندیوں کے معاملے پر جو ہے ایم کیو ایم نے عدالت سے رجوع کر رکھا ہے. ایم کیو ایم جو ہے اس کے ساتھ ساتھ احتجاج کا راستہ بھی جو ہے وہ اپنائے گی، جبکہ ضمنی انتخابات سے متعلق جو ہے ایم کیو ایم کی تمام تر تیاریاں مکمل ہیں. 16 مارچ کو ہونے والے انتخابات میں ایم کیو ایم اپنی تمام تر کھوئی ہوئی نشستیں جیت کر کراچی کی عوام کو بڑا سرپرائز دے گی. جی کنوینر ایم کیو ایم خالد مقبول صدیقی نے کہا ہے کہ بلدیاتی الیکشن میں ایم کیو ایم نے دستبرداری کا اعلان کیا تھا. جن لوگوں نے اس انتخابی عمل میں حصہ لیا انہوں نے اس شہر کے ساتھ بے وفائی کی. ایم کیو ایم پاکستان لیگل ایڈ کمیٹی کے تحت انصاف سب کے لیے کے عنوان سے بہادرآباد مرکز سے متصل گراؤنڈ میں وکلاء کنونشن کا انعقاد کیا گیا. تقریب سے خطاب میں خالد مقبول صدیقی کا کہنا تھا پاکستان کا مقدر جاگیردارانہ نظام سے تبدیل نہیں کیا جا سکتا. کراچی کا لیاقت آباد لاہور سے زیادہ ٹیکس دیتا ہے لیکن سہولیات نہ ہونے کے برابر ہے. پاکستان میں ٹیکس دینے کا ٹھیکہ صرف سندھ کے شہری علاقوں نے نہیں لیا، وائس شہر نے نہیں لیا. کسی کو کھڑے ہو کے بتانا چاہیے کہ پورا لاہور کے دکاندار جتنا ٹیکس دیتے ہیں اتنا کراچی کی ایک لوور مڈل کلاس کی بستی لیاقت آباد کے دکاندار بھی دیتے ہیں. خالد مقبول صدیقی بلدیاتی الیکشن پر بھی طنز کے تیر چلانا نہ بھولے. بولے موجودہ حلقہ بندیوں پر جیتنے والوں نے شہر قائد سے بے وفائی کی. جیری مینڈرنگ کے ذریعے جعلی حلقہ بندیوں کے بعد پری پول ریگنگ کے بعد جس نے بھی انتخابات میں جعلی فراڈ انتخابات میں حصہ لیا ہے اس نے اس شہر کے ساتھ بے وفائی کی ہے، اپنی قوم کے ساتھ غداری کی ہے. ایم کیو ایم رہنما سلمان مجاہد بلوچ کا کہنا تھا کہ ایم کیو ایم ملک سے ناانصافی کے خاتمے کے لیے اپنی جدوجہد جاری رکھے گی. کنونشن سے سابق وفاقی وزیر بیرسٹر فروغ نسیم، صدر کراچی بار ایسوسی ایشن عامر سلیم، جنرل سیکرٹری سندھ ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن عامر وڑائچ، نائب صدر سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن جاوید احمد چھتاری، جنرل سیکرٹری کراچی بار وقار عباسی، انچارج لیگل ایڈ ایم کیو ایم نعیم احمد صدیقی اور وکلا برادری نے بڑی تعداد میں شرکت کی. کیمرہ ٹیم کے ہمراہ شعیب مختار، سٹی 21. کراچی انٹرمیڈیٹ بورڈ کے تحت ضمنی امتحانات کا آغاز کر دیا گیا ہے، جبکہ ناظم امتحانات انجینئر انور علیم خان زادہ نے امتحانی مراکز کا غیر اعلانیہ دورہ کیا. اعلیٰ ثانوی تعلیمی بورڈ کراچی کے ضمنی امتحانات میں تمام گروپس اور خصوصی امیدوار بھی حصہ لے رہے ہیں. مارننگ شفٹ کے طلبہ کا پیپر صبح 9 بجے شروع ہوا، جبکہ شام کی شفٹ میں ہونے والے امتحان کا آغاز دوپہر 2 بجے ہوا. کسی طلبہ نے ضمنی امتحان کے انعقاد کو فائدہ مند قرار دیا تو کسی نے سوالیہ پرچہ آسان آنے کی توقعات کا اظہار کیا. لوگوں نے تیاری کی ہے، کوچنگ گئے ہیں، اسکول میں کی ہے، کالج میں کرائی ہے، اور انشاءاللہ پیپر کی امید اچھی ہے کہ ہمارا رزلٹ اچھا آئے گا. ہمیں سہولیات بھی بہت مل رہی ہے اندر، اور پانی وغیرہ یہ سب سہولیات مل رہی ہے، تو ہم بہت شکر گزار ہیں انٹرمیڈیٹ کے. انشاءاللہ پڑھائی تو پورے سال کی ہے، انشاءاللہ پیپر بھی ایزی ہوگا، اللہ سے وہ پیپر امید ہے انشاءاللہ. سارے کوپریٹو سسٹم ہے پورا، باقی رزلٹ
اللہ کے ہاتھ میں انشاءاللہ امید کرتے ہیں اللہ پاک جو ہے نا سب کے حق میں بہتر کرے گا۔ پہلے روز حصہ دوم پری میڈیکل اور ہوم اکنامکس کا پرچہ ہوا، جبکہ ناظم امتحانات انجینئر انور عالم خان زادہ راجپوت نے مختلف کالجز کا غیر اعلانیہ دورہ کیا اور انتظامات کا جائزہ بھی لیا۔ امیر جماعت اسلامی کراچی حافظ نعیم الرحمان نے کہا ہے کہ پلٹ میں کوئی بھی آپ کو کشمیر نہیں دے گا، مظلوم کشمیریوں کے لیے عالمی سطح پر آواز اٹھانی ہوگی۔ نور حق میں کشمیر یکجہتی کانفرنس کا انعقاد کیا گیا، جس میں نائب امیر جماعت اسلامی پاکستان لیاقت بلوچ سمیت حافظ نعیم الرحمان اور JUI رہنما سلیم غوری اور دیگر نے بھی خطاب کیا۔ لیاقت بلوچ نے کہا کہ مقبوضہ وادی میں بھارتی مظالم پر عالمی برادری کی خاموشی معنی خیز ہے۔ ہم بھارت کے ظالمانہ اقدامات کی مخالفت نہ کریں، اسی وجہ سے آج یہ تاثر پیدا ہو رہا ہے کہ کہیں کشمیر کا سودا کر دیا گیا ہے، کئی خاموشی کے ساتھ معاملات طے کر لیے گئے ہیں۔ اب یہ تمام مراحل پر مٹی ڈالی جا رہی ہے۔ اس نیا کشمیروں کے قتل عام کے خلاف کردار ادا کرے۔ کشمیر ہمارا حصہ ہے، ہمارے جسم کا حصہ ہے، بلکہ شہرگ ہے۔ اس کے بغیر کیسے ہم اپنی تکمیل کر سکتے ہیں؟ اس لیے یہ سب کام ساتھ کرنے ہوں گے، ڈپلومیسی کے محاذ پہ بھی اور جہاد کے لیے بھی تیار رہنا پڑے گا، اس لیے کہ تاریخ کا سبق تو یہی ہے کہ آدھا کشمیر بھی ہم نے لڑ کر ہی لیا ہے، پورا کشمیر بھی لڑ کر ہی لینا پڑے گا۔ اس موقع پر دیگر شرکاء نے کہا کہ کشمیریوں کی ہر سطح پر حمایت جاری رکھیں گے۔ کہ جو بھی قرآن، حدیث، رسول پر ان پر ایمانیات رکھتا ہے وہ سب ہمارے ہیں، وہ سب مسلم ہیں، اور یہی ایک ذریعہ ہے پاکستان کو بچانے کا اور کشمیر کو اب پاکستان کے ساتھ شامل کرنے کا۔ بہت مشکل ہے لیکن ناممکن نہیں ہے۔ وہی جذبہ پیدا کرنا ہوگا تو پھر پاکستان کو بھی بچا لیں گے اور کشمیر کو بھی حاصل کر لیں گے۔ شرکاء نے اس عزم کا بھی اعادہ کیا کہ ہمیں اسٹریٹجی کے طور پر بین الاقوامی سطح پر کشمیریوں کا ساتھ دینا ہوگا۔ کیمرامین محمد حارث کے ساتھ تابش میر، سٹی 21۔ مظلوم کشمیریوں پر بھارتی مظالم کے حوالے سے آرٹس کونسل میں تصویری نمائش اور لیفٹیننٹ کرنل ریٹائرڈ افتخار احمد کی تقریب پذیرائی کا بھی اہتمام کیا گیا۔ حسینہ معین ہال میں منعقدہ تقریب میں تصویری نمائش کا افتتاح سابق گورنر معین الدین حیدر نے کیا۔ اس موقع پر معین الدین حیدر نے کہا کہ کشمیر میں جاری مظالم کے خلاف پاکستان اپنی سیاسی، اخلاقی اور سفارتی کوششیں جاری رکھے گا، اور امیدیں ہیں وہ بھی بہت لنکیج مضبوط ہے۔ ہر کسی شہید کو پاکستان کے پرچم میں وہ دفناتے ہیں۔ اس سے آپ اندازہ لگا لیجئے کہ انشاءاللہ تعالیٰ اس میٹر آف ٹائم کہ دنیا کا ضمیر کبھی جاگ اٹھے گا، کبھی فلسطین بھی حل ہوگا اور انشاءاللہ کشمیر بھی حل ہوگا۔ کرنل ریٹائرڈ افتخار احمد نے شرکاء کو یقین دلایا کہ کشمیر ایک دن ضرور آزاد ہوگا۔ It gives me immense pleasure to say that the book Kashmir, the Unfinished Agenda of Partition presents an informed narrative regarding specific issues and developments and is also a welcome addition for the policy makers. بیرسٹر شاہدہ جمیل، شیخ عبد المتین، ڈاکٹر شکیل جعفری نے اپنے خطاب میں کہا کہ کشمیر میں جاری مظالم سے آگہی کے لیے نوجوان نسل کو افتخار احمد کی کتاب کا ضرور مطالعہ کرنا چاہیے۔ کشمیر the unfinished agenda of partition. That is the correct perspective. And every effort has been taken to get us out of that perspective. And I'm so grateful that this matter has been brought to the fore by the author in such a spectacular manner. Important documents جو اور کہیں پر ایک جگہ پہ نہیں ہمیں ملتے آج. Very historic, very rare documents جو کشمیر ایشو سے لنکڈ ہے۔ تکمیل پاکستان کی جنگ جو ہے کشمیری لڑ رہے ہیں، اور اللہ کے بعد اگر ہمیں کسی پہ بھروسہ ہے یا اللہ کے بعد اگر کوئی سہارا ہے وہ صرف اور صرف پاکستان ہے۔ تقریب میں مختلف شعبوں سے تعلق رکھنے والوں نے بڑی تعداد میں شرکت کی اور شہدائے حریت کو خراج عقیدت پیش کیا۔ کیمرامین شہریار علی کے ہمراہ راہیل بیگ، سٹی 21۔ انور مقصود کی اہلیہ مصنفہ عمرانہ مقصود نے انور مقصود اور اپنی یادوں پر مبنی کتاب دوسری ملاقات شائع کر دی ہے۔ تقریب میں انور مقصود کی طنز و مزاح سے بھری گفتگو نے محفل کو زعفران زار کر دیا۔
मारूफ मुसन्निफा इमरान मकसूद की किताब दूसरी मुलाकात की तकरीब रूनुमाई उनकी रिहाइश गाह पर हुई। किताब में इमरान मकसूद ने अपने शौहर मारूफ मुसन्निफ अनवर मकसूद से अपने ताल्लुक और साथ गुजरने वाली जिंदगी की याददाश्तें तहरीर की। इस मौके पर अनवर मकसूद की तंज़ो मिज़ाज से भरपूर गुफ्तगू ने हाज़रीन के चेहरों पर मुस्कुराहटें बिखेर दी। मैंने बदायूं के बारे में बहुत लिखा है, मगर इतनी मोहब्बत है मो और फारूक बदायूं से कि इन दोनों ने बदायूं को न्यूयॉर्क से बड़ा कर दिया। बदायूं न्यूयॉर्क से कम 10 मील बड़ा है। इमरान मकसूद का कहना था कि अनवर मकसूद हर दिल अजीज मुसन्निफ तो हैं, मगर एक बहुत ख्याल रखने वाले शौहर और शफीक बाप भी हैं, जो मेरी डांट भी चुपचाप सुन लेते हैं। अनवर मकसूद के हवाले से ये इमरान मकसूद की दूसरी किताब है। इससे पहले वो उलझे सुलझे अनवर के उन्वान से भी किताब लिख चुकी हैं। तकरीब में शरीक अफराद ने किताबों पर अनवर मकसूद और इमरान मकसूद के ऑटोग्राफ भी हासिल किए। राहिल बेग, सिटी 21। दाऊद इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटी की 10वीं तकसीम इनामात की तकरीब का इनेकाद किया गया। दाऊद इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटी की तकरीब तकसीम स्नात में 464 तलबा को डिग्रियां तफवीज़ की गयी, जिसमें MS प्रोग्राम के 52 तलबा भी शामिल हैं। यूनिवर्सिटी में टॉप पोजीशन और 10 में से 9 शोबों में टॉप पोजीशन लड़कियों ने हासिल की। इस मौके पर पीपल्स पार्टी रहनुमा और सेनेटर निसार अहमद खोड़ो ने खिताब करते हुए कहा कि दाऊद यूनिवर्सिटी ने इंजीनियरिंग की जामियात में अपना नाम पैदा किया है। दाऊद को अप्रिशिएट किया, फैमिली को कि उन्होंने बनाई, हुकूमत सिंध को अप्रिशिएट करें कि आपको यूनिवर्सिटी बना के दी। आप जहाँ जाएं इस तरह से काम करें कि यूनिवर्सिटी वालों पूछें आपसे कि कौन सी यूनिवर्सिटी पढ़े हुए हो, आप हंस कर कहें, खुशी होकर कहें, फख्र से कहें कि दाऊद यूनिवर्सिटी से ग्रेजुएट हूँ। वाइस चांसलर दाऊद इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटी डॉक्टर फैजुल्लाह अब्बासी ने कहा कि नौजवानों को जदीद तालीम से आरास्ता करना ही हमारा मिशन है, जबकि फारिकुल तहसील तलबा ने खुशी का इजहार किया और पढ़ाई का सफर जारी रखने का आयादा किया। आगे इंशाल्लाह इस कामयाबी के सफर को जारी रखेंगे। अभी जैसे हमने एक चैप्टर अपना क्लोज किया, इंशाल्लाह आगे और उम्मीद है कि और इसी तरह से तालीम के सफ़र को जारी रखें और इंशाल्लाह और वालिदैन के नाम को और मुल्क के नाम को रोशन करें। बिल्कुल, वालिदैन का भी और टीचर्स का सबका बहुत बहुत अहम किरदार है इसमें, और इंशाल्लाह आगे हमारा बिल्कुल इरादा है हायर एजुकेशन परसू करने का। बिल्कुल इंशाल्लाह इसी डिसिप्लिन में, जिस डिसिप्लिन में हमने ये डिग्री हासिल की इंडस्ट्री इंजीनियरिंग में, आगे इसी में बढ़ने की हमारी ख्वाहिश है। कॉन्वोकेशन में पीपी सेनेटर ताज हैदर, इरकान सेनेट व सिंडिकेट ने भी शिरकत की। कैमरा टीम के हमरा सैयद जुबैर राशिद, सिटी 21। इकरा यूनिवर्सिटी गुलशन कैंपस के शोबा कंप्यूटर साइंस के तलबा की जानिब से प्रोजेक्ट डिस्प्ले का इनेकाद किया गया। शोबा कंप्यूटर साइंस के तलबा की जानिब से प्रोजेक्ट डिस्प्ले में तकरीबन 24 के करीब प्रोजेक्ट नुमाइश के लिए पेश किए गए। तालिब इल्मों की जानिब से कई सॉफ्टवेयर एप्लीकेशंस मुतारिफ करवाई गयी। एप्लीकेशन बनाई जहाँ पे सारी सर्विसेज हम एनिमल्स से रिलेटेड प्रोवाइड करते हैं, जिसके अंदर पेट स्टोर है, उसके अंदर ग्रूमिंग है, डॉक्टर्स हैं अवेलेबल, क्विक और इमरजेंसी आर्टिकल्स हैं, ग्रूमिंग सर्विसेज और जितनी भी एनिमल से रिलेटेड चीज़ें होती हैं वो सारी अवेलेबल है। जबकि तालिब इल्मों ने इकरा यूनिवर्सिटी का प्रोजेक्ट डिस्प्ले के इनेकाद पर शुक्रिया अदा किया और असातिज़ा के ताउन पर खुशी का इजहार किया। कैमरामैन शाहजेब रजा के हमरा सैयद जुबैर राशिद, सिटी 21। लियाकत नेशनल लाइब्रेरी में सिंध की लोक दास्तान मारवी से मंसूब मारवी मेला मुनक़िद किया गया। मारवी मेले का मकसद सिंध की सकाफत और लोक दास्तान उमर मारवी के अजीम और लाफानी किरदार को उजागर करना था। मेले में मुख्तलिफ सकाफती स्टॉल्स लगाए गए। मुख्तलिफ शोबों से वाबस्ता शख्सियात को शहीद रानी अवार्ड से नवाजा गया। शुरका का कहना था कि शहीद बेनज़ीर भुट्टो दौरे हाजिर की मारवी थी। मारवी जो ब्रेव एक औरत है वो हम मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो से इसको हम रिलेटेड करेंगे, क्योंकि मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो में भी वही खासियतें थी कि अपने वतन से मोहब्बत करना, अपने मुल्क से मोहब्बत करना, अपने पाकिस्तान से मोहब्बत करना, और बिल्कुल इसने जो है शहादत दी इस काज के लिए, अपनी वतन के लिए, अपने वतन के लिए और अपनी मिट्टी के लिए। मारवी मेले में लियारी के किरदारों ने बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया। यूनुस जानी के बलोची कलाम के साथ हसन जान के रक्स ने महफिल को 4 चांद लगा दिए थे। तकरीब में रेसलिंग का चैंपियन शेर खान भी शरीक था। जो है वो एक सोच थी, जो मेरे हिसाब से वो एक सोच थी, वो एक बुलंद मकाम था। उनका जो बुलंद मकाम था वो खुद
जो है बाहैसियत लीडर नहीं थी, उनको लोगों ने मुंतखब किया। तो इनकी सबसे बड़ी खासियत है कि इतनी बड़ी तादाद में कि उनके वालिद जो है वो शहीद हो गए और उसके बाद उनका अकेला सियासत में आना एक पढ़ी लिखी औरत का, उसके बाद इतने उनके फॉलोवर होना। बहुत सारे लीडर हैं, उनके ऐसे फॉलोवर नहीं है। 2 रोजा मारवी मेला इतवार के रोज भी जारी रहेगा, जिसमें थर के लोक फनकार फन का मुजाहरा करेंगे। कैमरामैन दानिश अहमद के हमरा आजिज जमाली, सिटी 21।